लकल हम्दु या अल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ इब्राहीम रज़ा शेख, आपको खुशामदीद कहता हूँ अपने चैनल अल हयात अकेडमी पर, जहाँ हम दरस निज़ामी की अहम और इब्तिदाई किताबों के सीखने सिखाने के असबाक अपलोड करते हैं। आज हम मिफ्ताहुल अरबिया दूसरे हिस्से का सबक नंबर 15 की तमरीन नंबर 1 और 2 यानी अलिफ और बा आपके सामने पेश करेंगे। इससे पहले हमने सबक नंबर 15 पेश किया था, जो कि इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मौजूद है। अगर आप अरबी में महारत हासिल करना चाहते हैं तो वीडियो को मुकम्मल देखें और हमारे चैनल अल हयात अकेडमी को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि हमारा तालीमी वीडियो आपको बर वक्त पहुँचता रहे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमरीन अलिफ। हाज़िही हदीक़तुल मदरसती वफ़ीहा अशजारुन कसीरतुन। हाज़िही इसका माना होता है ये, और ये बराए मुअन्नस वाहिद मुअन्नस करीब के लिए आता है। हदीक़तुल मदरसती मुज़ाफ़ मुज़ाफ़ इलैह है। हदीक़तुल माना होता है बाग और मदरसतु माना होता है मदरसा। हदीक़ुल मदरसती मदरसे का बाग। हाज़िही हदीक़तुल मदरसती ये मदरसे का बाग है। वफ़ीहा और इसमें अशजारुन कसीरतुन, अशजार ये शजरुन की जमा है। अशजारुन कसीरतुन बहुत से दरख्त हैं। हाज़िही हदीक़तुल मदरसती वफ़ीहा अशजारुन कसीरतुन ये मदरसे का बाग है और इसमें बहुत से दरख्त हैं। हाज़िही अशजारुल बुर्तक़ाली। हाज़िही ये अशजार माने दरख्त और अल बुर्तक़ाल कहते हैं संतरा। अशजारुल बुर्तक़ाली संतरे के दरख्त। हाज़िही अशजारुल बुर्तक़ाली ये संतरे के दरख्त हैं। वतिलका अशजारुत तुफ़ाही, अतुफ़ाहु माना होता सेब। वतिलका अशजारुत तुफ़ाही और वो सेब के दरख्त हैं। अशजारुल बुर्तक़ाली मुस्मिरतुन, अशजारुल बुर्तक़ाली संतरे के दरख्त मुस्मिरतुन फलदार हैं। व अशजारुत तुफ़ाही लैसत बिमुस्मिरतिन और सेब के दरख्त फलदार नहीं हैं, बेफल हैं। हुना मसबहुन सगीरुन, हुना माने होता है ये, यहाँ। हुना माना होता है यहाँ, और मसबहुन माना होता है हौज़, सगीरुन माना छोटा। हुना मसबहुन ये छोटा हौज़ है। व हुना का मलअबुन कबीरुन और वहाँ, मलअबुन माने होता है मैदान, कबीरुन माने बड़ा। व हुना का मलअबुन और वहाँ बड़ा मैदान है। यहाँ छोटा हौज़ है और वहाँ बड़ा मैदान है। नकीरा है तो इसका माना आप जो है ना ये भी लगा लीजिए, यहाँ एक छोटा हौज़ है और वहाँ एक बड़ा मैदान है। अल-यौमा मुबारातुन, अल-यौम माना आज, मुबारातुन माना होता मैच। अल-यौमा मुबारातुन आज मैच है। हाज़िही फ़िरक़तुल मदरसति सानविय्यति, हाज़िही माने फ़िरक़तुल माना होता टीम। अल मदरसतु सानविय्यतु माना होता है हाई स्कूल। हाज़िही फ़िरक़तुल मदरसति सानविय्यति ये हाई स्कूल की टीम है, ये हाई स्कूल की एक टीम है। वतिलका फ़िरक़तुल मदरसा, वतिलका फ़िरक़तुल मदरसतिल इब्तिदाइय्यति और वो प्राइमरी स्कूल की टीम है। अल मदरसतुल इब्तिदाइया प्राइमरी स्कूल इसका माना आता है। वहिया साबियातुन फिल लइबी और वो खेल में आगे बढ़ने वाली है। साबियातुन और वो आगे बढ़ने वाली है, फिल लइबी खेल में। वक़ाइदुहा सलमानु वहुवा लाइबुन मुमताज़ुन, वक़ाइदुहा उसका कायद यानी उसका कैप्टन, सलमानु सलमान है, वहुवा और वो लाइबुन मुमताज़ुन शानदार खिलाड़ी है। लाइबुन खिलाड़ी, मुमताज़ुन शानदार बेहतरीन, और वो बेहतरीन खिलाड़ी है। तमरीन बा भी तमरीन बा है, ये भी देख लीजिए। इसका है अन्ना, पहला अन्ना सईदन मुअसिरुन, अन्ना सईदन मुअसिरुन। मुअसिरुन इसका माना आता है तंग दस्त। अन्ना सईदन मुअसिरुन बेशक सईद तंग दस्त है। वहुवा साइकुल हाफिलती और वो, वहुवा और वो, साइकुन माना होता है ड्राइवर।
اور الحافلہ تو مانا ہوتا ہے بس، وہو سائق الحافلتی، اور وہ بس کا ڈرائیور ہے۔ وَلَهُ وَلَدٌ وَاحِدٌ، وَلَهُ اور اس کا ولد واحد ایک لڑکا ہے، ولد لڑکا، واحد ایک، وَلَهُ وَلَدٌ واحد اس کا ایک لڑکا ہے، وَبِنْتٌ وَاحِدَةٌ اور ایک لڑکی ہے۔ أَنَّ وَلَدَهُ بے شک اس کا لڑکا، أَنَّ وَلَدَهُ بے شک اس کا لڑکا، لَوَلَدٌ مُجْتَہِدٌ بہت محنتی ہے، وَهُوَ عَامِلٌ فِي الْمَصْنَعِ الدَّرَّاجَةِ اور وہ عاملٌ اس کا معنی آتا ہے مزدور، فی مصنع الدراجاتی سائیکلوں کے کارخانے میں۔ یہ مصنع معنی کارخانہ، الدراجات یہ دراجاتن کی جمع ہے، اور وہ سائیکلوں کے کارخانے میں مزدور ہے۔ وَهُوَ الْآنَ اور وہ ابھی واقف مع صدیقہ اپنے دوست کے ساتھ کھڑا ہے، علی الشارع روڈ پر، امام البیتی گھر کے سامنے، فی انتظار حافلۃ المصنعی انتظار میں، فی انتظار میں، حافلۃ المصنعی کارخانے کی بس کے انتظار میں کھڑا ہے، اور وہ ابھی اپنے دوست کے ساتھ سڑک پر گھر کے سامنے کارخانے کی بس کے انتظار میں کھڑا ہے۔ وَإِنَّ بِنْتَهُ اور اس کی لڑکی، لَبِنْتٌ ذَكِيٌّ ایک محنتی لڑکی، ایک ذہین لڑکی ہے، ذکی معنی ہوتا ہے ذہین۔ وَإِنَّ بِنْتَهُ لَبِنْتٌ ذَكِيٌّ اور اس کی لڑکی ایک ذہین لڑکی ہے۔ وَهِيَ طَالِبَةٌ فِي مَدْرَسَةٍ إِسْلَامِيَّةٍ قَرِيبَةٍ مِنَ الْبَيْتِ وَهِيَ طَالِبَةٌ اور وہ طالبہ ہے، اسٹوڈنٹ ہے، فی مدرسۃ اسلامیۃ مدرسہ اسلامیہ میں، اسلامک مدرسے میں، قریبۃ من البیت گھر کے قریب، اور وہ گھر کے قریب مدرسہ اسلامیہ میں ایک طالبہ ہے یعنی پڑھتی ہے۔ وَهِيَ الْيَوْمَ فِي عُطْلَةٍ وہ آج عطلۃ فی عطلۃ چھٹی میں ہے، اور وہ آج چھٹی میں ہے، عطلۃ معنی ہوتا ہے چھٹی، لِأَنَّ الْيَوْمَ جمعۃ اس لیے کہ آج جمعہ ہے، لِأَنَّ اس لیے الْيَوْمَ جمعۃ آج جمعہ ہے، وَهِيَ الْآنَ مشغولۃ اور وہ ابھی مشغولۃ مشغول ہے، بِغَسْلِ الثِّيَابِ مع أُمِّهَا کپڑے دھونے میں اپنی اماں کے ساتھ، اپنی امی کے ساتھ، یا جو بھی لگا لے اپنی ماں کے ساتھ، اور وہ کپڑے دھونے میں بزی ہے۔ وَإِنَّ أُمَّهَا هَذِهِ لَا مِثْلَ أُمٌّ وَإِنَّ أُمَّهَا اور اس کی ماں هذه یہ ہے، لا مثل أم ماں کے مثل کوئی نہیں، لا مثل کوئی مثال نہیں، ام ماں کی۔ وَهِيَ عطوف جدًا علیہا وَهِيَ عطوف اور وہ جدًا اور وہ بہت مہربان ہے، علیہا اس پر، وَكُلُّ أُمٍّ اور ہر ماں، مُعَلِّمَةٌ لِبَنَاتِهَا وَأَوْلَادِهَا اور ہر ماں معلمہ ہے، استانی ہے اپنی لڑکیوں اور لڑکوں کے لیے، ہر ماں اپنی لڑکیوں اور لڑکوں کی استانی ہے۔ اس کا معنی آپ اس طرح بھی لگا لیجئے، اور اس کی ماں کی طرح اس کی ماں جیسی کوئی ماں نہیں، وَهِيَ عَطُوفٌ جِدًّا عَلَيْهَا اور وہ اس پر بہت مہربان ہے، وَكُلُّ أُمٍّ اور ہر ماں مُعَلِّمَةٌ لِبَنَاتِهَا وَأَوْلَادِهَا استانی ہے اپنی اولاد کی، اپنی لڑکیوں کی، اپنے لڑکوں کی۔